इस न्यूज को पेश करने में ताउन किया है अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स ने। उम्रे का रूहानी और मुतबर्रिक सफ़र का आगाज़ हो तो सिर्फ अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स की रहनुमाई में। उम्रा पैसों से नहीं बल्कि नसीब से होता है। अगर आप उम्रे की सादत हासिल करना चाहते हैं तो आपके लिए अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स की जानिब से मुतअद्दिद काफिलों का किया गया है एहतमाम। पहला काफिला होगा 20 अगस्त को रवाना, जिसकी वापसी होगी 3 सितंबर। दूसरा काफिला 4 सितंबर ता 18 सितंबर। तीसरा काफिला होगा रवाना 20 सितंबर को। मायूसी से बचने के लिए अपने पैकेज को बुक करवा लें। उम्रे के तमाम अराकीन मुकम्मल करने और तमाम ज़ियारात का आरामदा सफ़र सिर्फ और सिर्फ अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स के साथ। सफ़र आपका, रहनुमाई हमारी। अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स। नाज़रीन आदाब, मैं आपका दोस्त व होस्ट डॉक्टर जहांगीर एहसास पैगाम टीवी हैदराबाद दक्कन के इस मुनफरिद प्रोग्राम आवाज़ दक्कन में आप सभी का दिली खैर मक़दम करता हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आवाज़ दक्कन के तहत अब तक हमने आपकी खिदमत में दक्कन से मुताल्लिक़ 5 सीरीज़ को पेश किया है। आज की हमारी ये 6ठी सीरीज़ या कड़ी है। आज मैं सरज़मीन दक्कन के मरदुम ख़ैज़ ख़ित्ता औरंगाबाद शहर के मुमताज़ व मारूफ़ शायर, सहाफ़ी और खूबरू नौजवान शायर क़मर इक़बाल से मुताल्लिक़ गुफ्तगू करूँगा। क़मर इक़बाल सरज़मीन दक्कन का वो दुर्र नायाब है जिसने एक ऐसे दौर में शूर की आँख खोली जब अहले दक्कन की अज़मत को फ़रामोश कर चुके थे। मैं ये बात वसूख़ से कह सकता हूँ कि सरज़मीन दक्कन में दक्कन की अज़मत से मुताल्लिक़ जो पहला नज़रिया हमें मिलता है उसके बानी व मबानी डॉक्टर सैयद मोहिउद्दीन क़ादरी ज़ोर ही क़रार पाते हैं। डॉक्टर ज़ोर के बाद दक्कन की अज़मत रफ़्ता और इसके तरानों को जा बजा किसी फ़नकार ने डॉक्टर ज़ोर के बाद वक्फ़े से अपने शेरी इजहार का ज़रिया बनाया। वो बजा तौर पर मेरी नज़र में क़मर इक़बाल ही हैं। इसी तरह क़मर इक़बाल ने जहाँ अर्ज़ दक्कन की हमाजहत गंगा जमनी तहज़ीब और यहाँ की तहज़ीब व सक़ाफ़त अवामी सतह पर यहाँ पर जो ज़हनी हम आहंगी रही है इसको अपने शेरी अफ़कार के ज़रिए उजागर किया है। क़मर इक़बाल सरज़मीन औरंगाबाद में सन 44 ईस्वी को आँख खोली और सन 1988 ईस्वी को इंतकाल कर गए। क़मर की उम्र तबई सिर्फ 44 साल 5 महीने 16 दिन रही, लेकिन इतनी मुद्दत हयात में क़मर ने अपने शेरी अफ़कार के ज़रिए दुनिया जहां को बतला दिया कि फ़नकार अगर हकीकी तौर पर अपने फ़न के तय मुखलिस हो तो वो अपने एक शेर के ज़रिए भी अपने पैगाम को ताअबद लोगों के दिलों पर वाज़ेह करता रहेगा। क़मर इक़बाल चूँकि जिद्दत पसंद वाक़ई हुए थे, इन्होंने अपने अशार के ज़रिए भी साबित कर दिया कि उनके यहाँ जदीदियत से मुराद ये नहीं कि अपने क़दीम व तवाना रिवायात से इन्हिराफ़ किया जाए, बल्कि सलीक़े से अपने अफ़कार को जदीद व क़दीम आहंग से मुज़य्यन करना ही एक फ़नकार का सबसे अहम क़रीना होना चाहिए। इसमें बजा तौर पर क़मर इक़बाल कामयाब रहे। क़मर इक़बाल ही वो पहला शायर है जो सिन्फ़ तसलीस में
بر صغیر ہند و پاک میں جن کا پہلا شعری مجموعہ سن 1981 عیسوی میں تتلیاں کے زیر عنوان منظر عام پر آیا۔ ان کی چند تسلیسات آپ کی خدمت میں پیش ہیں۔ تھے عجب کرب و اضطراب میں ہم، تھے عجب کرب و اضطراب میں ہم، خود کو لفظوں میں منتقل کر کے سو گئے چین سے کتاب میں ہم۔ ہے نہ جانے کہاں دیار تیرا، جسم کے مقبرے میں روح میری، کب سے کرتی ہے انتظار تیرا۔ وہ کہیں اور چل دیا شاید، وہ کہیں اور چل دیا شاید، اتنے خالی کہاں تھے دیر و حرم، اس نے گھر ہی بدل دیا شاید۔ اسی طرح اپنے غزلیہ کلام کے ذریعے بھی قمر نے اپنی جدت پسندی کو واضح کیا ہے۔ کہتے ہیں قلم کے سانپ سے ڈسوا لیا قمر خود کو، قلم کے سانپ سے ڈسوا لیا قمر خود کو، جیسے کوئی خزانہ میری تلاش میں ہے۔ دماغ ڈوبتے ماہتاب سا لگے ہیں مجھے، دماغ ڈوبتے ماہتاب سا لگے ہیں مجھے، کروں جو یاد تو سب خواب سا لگے ہیں مجھے۔ قمر اقبال کو سمجھنے کے لیے ان کے کلام کا بالاستیاب مطالعہ نہایت ضروری ہے۔ نئی نسل جہاں اردو زبان و ادب سے نابلد ہوتی جا رہی ہے، ان حالات میں وقت کا تقاضا یہی ہے کہ ہم اپنے علاقے کے ایسے فنکار جو فراموش کر دیے گئے ہیں، ان کی تخلیقات کو نئی نسل میں منتقل کرنے کی صحیح وہ کوشش کرنی چاہیے۔ اور آج کا دور تو ذرائع ابلاغ کا ہے، جہاں آنے واحد میں ایسے واقعات کو سینکڑوں ہزاروں کی تعداد تک پہنچایا جا رہا ہے کہ جس کا ہم تصور بھی اگلے وقتوں میں نہیں کر سکتے تھے۔ میں عرض کر رہا تھا قمر اقبال کے شعری افکارات اور ان کے نظریات کو۔ قمر اقبال میری نظر میں جدید دکن کا وہ فنکار ہے جس نے دکن کی عظمت کو جا بجا شعری قالب میں ڈھالا اور کچھ اس انداز و ڈھنگ سے پیش کیا کہ ہم قائل ہوئے بنا نہیں رہ سکتے۔ کہتے ہیں ایک ڈوبے تو ابھرتا ہے قمر ایک سورج، ایک ڈوبے تو ابھرتا ہے قمر ایک سورج، لوگ حیراں ہیں کہ یہ خاک دکن کیسی ہے۔ یا پھر ایک دن بھی قمر سے کہیں جایا نہیں جاتا، ایک دن بھی قمر سے کہیں جایا نہیں جاتا، کیسی یہ کشش تجھ میں ہے اے ارض دکن بول۔ قمر اقبال آج ہمارے درمیان نہیں ہیں، لیکن انہوں نے جس شعری فکر کو ہمارے درمیان چھوڑا ہے، اس کے تحفظ کے لیے ہمیں ارض دکن کے اہل علم حضرات کو آگے آنا چاہیے۔ یقین ہے آج کی یہ سیریز آپ کو پسند آئے گی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ آئندہ بھی آواز دکن کو پسند کرتے رہیں گے۔ ان چند کلمات کے ساتھ اپنی بات ختم کرتا ہوں اور آپ سے درخواست بھی کرتا ہوں کہ پیغام ٹی وی کے اس منفرد پروگرام آواز دکن کو سبسکرائب کریں اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ خدا حافظ۔ Yes, a duct works, HVAC duct, commercial kitchen hoods and duct, fresh air duct, ventilation duct, all types of sheet metal works available. Commercial kitchen hoods ducts and blower cleaning services. AMC also available. For best services, please contact on phone number 89783 37517. 89783 37517. Don't forget SA Ductworks.